इफ्तिखार शिराजी, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। इफ्तिखार शाह साहब, सुप्रीम कोर्ट ने कौमी एहतसाब ब्यूरो नैब कवानीन की में तरमीम कलअदम करार देने के खिलाफ हुकूमती अपीलों पर फैसला महफूज कर लिया गया है। इस केस का हम आपसे बैकग्राउंड जानना चाहेंगे एक दफा फिर से। जी इफ्तिखार शिराजी साहब, आवाज आ रही है मेरी? जी जी बिल्कुल इफ्तिखार शाह साहब, आपकी आवाज आ रही है। मैं आपसे अर्ज कर रही हूँ कि नैब तरमीम कलअदम करार देने के खिलाफ दरखास्त पर फैसला महफूज कर लिया गया है। जी, बुनियादी तौर पे जब 16 माह की पीटीएम की सरकार आई तो उस वक्त ख्याल ये था कि नैब के पास बड़े लामहदूद इख्तियारात हैं, लिहाजा इन इख्तियारात को नाजायज इस्तेमाल किया गया माजी में, लिहाजा नैब के इख्तियारात में कमी लाई जाए, उनका दायरा कार जो है उसको महदूद किया जाए। और आपको याद होगा कि इसके नतीजे में नैब कवानीन में कुछ तरामीम की गई और ये कहा गया कि मखसूस हद तक माली करप्शन अगर होगी तो उसके बाद कहीं नैब के दायरा कार में आएगी, लेकिन 50 मिलियन से जो कम होगी उसको नैब इन्वेस्टिगेट नहीं कर पाएगी। साथ में ये भी कहा गया कि ब्यूरोक्रेट्स को बरह रास्त या अरकान पार्लिमान को अगर इन्वेस्टिगेट करना है तो वो भी गोया कि स्पीकर ऑफिस से बाकायदा अप्रूवल लेनी पड़ेगी। ऐसा हरगिज़ नहीं है कि किसी भी रुकने पार्लिमान को गिरफ्तार कर लिया जाए और उसको फिर कस्टडी में रखा जाए। साथ में ये भी था कि जो लामहदूद वक्त के लिए कस्टडी में रखना, कुछ लोग थे कि जो एक साल तक भी जेलों में रहे हैं, लिहाजा इसको भी महदूद किया गया। और ये भी कहा गया कि नैब जब किसी को गिरफ्तार करेगी तो उसके 24 घंटे के अंदर FIR का इंदराज, जो मुकदमे का इंदराज बड़ा लाजिम है। तो कुछ तो तरामीम ऐसी थी कि जिनके बारे में हम कह सकते हैं कि उसके नतीजे में नैब को थोड़ा सा उसके दायरा कार को, उसके इख्तियारात को महदूद किया गया। लेकिन करप्शन के हवाले से जो ब्यूरोक्रेट्स हैं या अरकान पार्लिमान हैं, या एक हद मुकर्रर कर दी गई है कि इस हद से ऊपर अगर करप्शन होगी तो नैब इन्वेस्टिगेट करेगी, नहीं होगी तो उससे नीचे फिर दीगर तहकीकाती इदारे इस मामला को देखेंगे। तो मेरा ख्याल में ये वो चीज़ थी कि जिसके ऊपर तहरीक इंसाफ ने एतराज़ उठाया और उनका ये ख्याल था कि आप नैब को विदाउट टूथ एंड नेल किया जा रहा है, उसके जो नाखून हैं, उसके जो दांत हैं वो ख़त्म किए जा रहे हैं और उसमें मुअत्तल के तौर पे रखा जाएगा। और उसके नतीजे में जो मुल्क के अंदर करप्शन करने वाले लोग हैं वो बड़े आराम से निकल जाएंगे। तो इसको लेके तहरीक इंसाफ एक दरख्वास्त लेके गई थी और इसमें जो बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ है वो इसमें दरख्वास्त गुजार है, अगर से और एप्लीकेंट्स भी हैं लेकिन मर्कजी वही है। और यही वजह है कि पिछले दिनों में जब इसकी समाअत शुरू हुई तो फिर बानी PTI को भी उन्होंने दरख्वास्त की कि वो समाअत का हिस्सा बनना चाहते हैं, तो उनको बनाया भी गया। अब देखें, बुनियादी तौर पे तो ये PDM सरकार में तरामीम हुई थी और उस वक्त वैसे भी ऐवान नामुकम्मल था। आपको मालूम है कि तहरीक इंसाफ के लोग पार्लिमान का हिस्सा नहीं थे और बड़ी कम तादाद में लोग मौजूद थे और उन्होंने सादा अक्सरियत से इस कानून को पास किया। तो इसके ऊपर पहले ही बड़े सवालात उठ रहे हैं कि क्या ये कानून साजी दुरुस्त थी कि नहीं थी, इसकी लेजिटिमेसी के ऊपर बड़े सवाल उठ रहे हैं। और ऐसे में मुल्क की एक बड़ी जमात इसके ऊपर मोतरिज है, तो देखें क्या फैसला महफूज हुआ है। जब फैसला आता है तो उसमें क्या इन तरामीम को बाकी रखा जाता है या फिर जो पुराना कानून है नैब का 2002 का वो दोबारा इनएक्ट हो जाता है और फिर उसके नतीजे में तो यकीनी तौर पे नैब को बड़े लामहदूद इख्तियारात हासिल हैं। उसमें वो किसी शख्स को जितने अरसे तक चाहे कस्टडी में भी रख सकता है और बगैर किसी FIR के बाज़ और शिकायत के किसी को भी मतलब सिर्फ शक की बुनियाद पे भी इस तरह से इन्वेस्टिगेट किया जा सकता है। तो अब देखना है कि इसमें अब सुप्रीम कोर्ट ने दोनों तरफ से सुना है और उसके बाद क्या इफ्तिखार शाह साहब, नैब तरमीम केस की जो बराह रास्त समाअत को बड़ा सियासी पॉइंट स्कोरिंग का नाम दिया गया कि अगर बराह रास्त दिखाई गई तो पॉइंट स्कोरिंग के लिए जो है वो इसे इस्तेमाल किया जा सकता है। आप क्या समझते हैं कि अगर दिखाई जाती, जो कि दरखास्त मुस्तरद हो गई, दिखाई नहीं गई, तो क्या पॉइंट स्कोरिंग होता, PTI को फायदा पहुँचता? नहीं, देखें, हर मुकदमे के अंदर जब वकला जरह करते हैं या जज साहबान सवालात करते हैं तो मुकदमे तक महदूद नहीं रहती बहस, उसके अंदर हवाले के तौर पे कुछ दीगर मुकदमात का भी जिक्र होता है, कुछ दीगर रेफरेंसेस भी आते हैं और बैरून मुल्क से कई और अदालतों के जो फैसले हैं उनको भी बतौर रेफरेंस पेश किया जाता है। तो यहाँ पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो इस दरख्वास्त को टर्न डाउन किया
بالخصوص جو خیبر پختونخوا کی حکومت کی جانب سے تھی کہ سارے معاملے کی لائیو کوریج ہونی چاہیے، اور یہ خود سپریم کورٹ نے طے کیا ہے کہ عوامی اہمیت کے جتنے بھی معاملات ہیں ان کی کوریج براہ راست ہوگی، تاکہ لوگ سنیں کہ عوامی اہمیت کے معاملات کے اوپر جو درخواست گزار ہیں یا جو ڈیفینڈنٹ ہیں وہ کیا موقف رکھتے ہیں۔ لیکن اس کیس کے اندر بغیر کسی وجہ کے اس کی براہ راست کارروائی نہیں دکھائی گئی جی۔ اب اس کے اوپر تحریک انصاف اور بانی چیئرمین تو معترض ہیں، لیکن جو اس وقت عدالت نے اوپینین اپنائی ہے، اسٹانس دیا ہے کہ اس کو پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے میرے خیال میں یہ کوئی مناسب نہیں تھا۔ لیکن بہرحال ان کا خیال یہ تھا کہ جب عمران خان صاحب کو کہا گیا کہ وہ گفتگو کریں، وہ بات کریں، تو انہوں نے کچھ ایسے مقدمات کا بھی ذکر کیا جس کا براہ راست نیب ترامیم سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ لیکن جیسے میں نے بتایا کہ جب کسی بھی کیس میں جرح ہوتی ہے تو اس میں کئی اور معاملات بھی زیر بحث آتے ہیں، اور یہ پہلی بار نہیں ہوا تھا کہ ایسا انہوں نے کیا ہے۔ ٹھیک ہے، تو شاہد صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس طرح جو لاسٹ تحریری حکم نامہ جاری ہوا ہے جس کے اندر یہ واضح لکھا گیا تھا کہ اب تک 40 مقدمات کی جو سماعت ہے اسے عدالتی کارروائی کو براہ راست دکھایا گیا ہے، تو براہ راست نشریات دکھانے کی خیبر پختونخوا حکومت کی جو درخواست مسترد کی گئی ہے وہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کن وجوہات کی بنا پر مسترد کی گئی؟ وجوہات تو جو چیف جسٹس آف پاکستان نے اپنے تحریری حکم میں کہا ہے وہ یہی ہے کہ کیونکہ بانی پی ٹی آئی اس کیس میں اپیئر ہو رہے ہیں اور ان کو خدشہ تھا کہ اس موقع کو پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے استعمال کیا جائے گا، تو لہٰذا اسی وجہ پہ انہوں نے اس کی براہ راست کوریج کی اجازت نہیں دی۔ لیکن سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب سیاستدان عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں تو وہ یقینی طور پہ سیاسی گفتگو کرتے ہیں، ان کے وکلاء لا پوائنٹس کے اوپر دلائل دیتے ہیں، لیکن سیاستدان تو سیاسی گفتگو کرتے ہیں۔ تو اگر کسی ایک شخص نے ایسی کوئی بات کی ہے یا کرنی تھی تو میرا خیال میں عطر من اللہ صاحب نے تو جو اس کیس کے اندر بنیادی نقطہ اٹھایا ہے وہ تو ہیومن رائٹس کا اٹھایا ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ کسی کی رائے کا اظہار اس کا بنیادی حق ہے اور اس کو کانسٹیٹیوشن بھی میک شور کرتا ہے۔ لہٰذا جو عدالتیں ہیں ان کا بنیادی کام یہ ہے کہ وہ اس بنیادی جو حق ہے عام شہری کا، وہ سیاستدان ہو یا عام شہری ہو، اس کا تحفظ کرنا، اس کو میک شور کرنا ہے۔ ٹھیک ہے شہناز صاحب، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا کہ یہ فیصلہ کیا آتا ہے اور کس تناسب سے آتا ہے۔ آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ اگر یہ نیب ترامیم کو کالعدم قرار دے دیا جاتا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے، تو پی ڈی ایم حکومت کے اوپر کتنا بڑا پولیٹیکل ڈیمیج ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ پی ڈی ایم سرکار کی جو ایک مطلب نیت تھی اس کے بارے میں ایک چیز اسٹیبلش ہو جائے گی کہ کچھ اپنے لوگوں کو فائدہ دینے کے لیے اور بیوروکریسی کے اندر یا بزنس کمیونٹی کے اندر اپنے لوگوں کو اپیز کرنے کے لیے اور ان کو سیف گارڈ کرنے کے لیے یہ ترامیم کی گئی تھی۔ ان ترامیم کا بنیادی طور پہ کوئی عوامی مقصد نہیں تھا، اس سے ادارے کی اصلاح کرنا مقصود نہیں تھا، اس سے نیب کے ادارے کو اور زیادہ افیکٹو بنانا نہیں تھا۔ تو اگر یہ کالعدم قرار دی جاتی ہیں تو یقینی طور پہ یہ بہت بڑا استیرا جماعتی اتحاد جو حکومت میں اس وقت تھا اور انہوں نے ان ترامیم کو منظور کیا، یہ ان کی نیت کے اوپر اور ان کی اس پارلیمانی کارروائی کے اوپر بہت بڑا سوال ہوگا، اور یقینی طور پہ اس سے یہی تاثر لیا جائے گا کہ جو حکومت اس وقت کی تھی اس کی نیت درست نہیں تھی، وہ ذاتی مفادات کے لیے، ذاتی فوائد کے لیے یا کچھ لوگوں کو فائدہ دینے کے لیے انہوں نے ایسا کیا تھا، یا پھر اس کا مقصد بنیادی طور پہ جو احتساب سے جڑا ایک ادارہ ہے جس کا بڑا ایک مؤثر رول ہو سکتا ہے، اس کو انہوں نے وداؤٹ ٹروتھ نیل کیا ہے تاکہ وہ بے اثر ہو جائے اور اس ملک کے اندر جو کرپٹ عناصر ہیں ان کا احتساب نہ ہو پائے۔ تو میرے خیال میں یہ دو ہی رائے بنے گی جب یہ کالعدم قرار دی جائے گی، اگر دی جاتی ہے تو۔ سپریم کورٹ نے نیب ترمیم کالعدم قرار دینے کے خلاف وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی اپیلوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے نمائندے عبداللہ محمد اور بیورو چیف اسلام آباد افتخار شرازی، آپ دونوں کا بہت شکریہ۔